अस्सलाम वालेकुम। बाज़ लोगों को चंद वसवसे, सोचें, तसव्वुरात, याददाश्तें, रुझानात या खौफ आना शुरू हो जाते हैं। उनको पता होता है कि ये उन्हीं की सोचें हैं, लेकिन ये उनकी मर्ज़ी के बग़ैर बार-बार उनके दिमाग में आती हैं और चूँकि कई दफ़ा इनकी नौइयत मज़हबी, जिनसी या जारहाना हो सकती है, इसलिए ये उनमें शदीद एहसास गुनाह, परेशानी, डिप्रेशन या बेचैनी पैदा करती हैं। इन ख़यालात को या वसवसों को निमटने के लिए, कवर करने के लिए वो कई दफ़ा मुख्तलिफ़ किस्म के एक्शंस या अमाल भी करना शुरू हो जाते हैं। जैसे अगर किसी के ज़हन में आया है कि उसके हाथ गंदे हैं और जो है इससे उसको या किसी दूसरे को कोई बीमारी हो जाएगी, तो वो अपने हाथ बार-बार जो है वो धोएगा। उसको एक या दो दफ़ा हाथ धोने से तसल्ली नहीं होगी, बल्कि वो कई दफ़ा अपने हाथ साफ़ करेगा और शायद फिर भी मुतमईन ना हो। इस तरह और भी कई शकूक शुबात उनके ज़हन में आते हैं, इसलिए इस बीमारी को शकूक की बीमारी या इलनेस ऑफ डाउट्स भी कहा जाता है। ये जो ख़यालात होते हैं या वसवसे होते हैं, इनको ऑब्सेशंस बोलते हैं और इन ऑब्सेशंस को निमटने के लिए जो अमाल किए जाते हैं, उनको कंपल्शंस बोलते हैं। ये वसवसे आम लोगों में भी हो सकते हैं, नॉर्मल लोगों में भी आ सकते हैं, लेकिन जब ये बीमारी की शिद्दत इख्तियार करते हैं या नौइयत इख्तियार करते हैं, तो ये अक्सर ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, जिसको मुख्तसरन ओसीडी कहा जाता है, या डिप्रेशन या दूसरे मुख्तलिफ़ किस्म के एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स या कुछ जिस्मानी बीमारियों में भी हो जाते हैं। अगर आपको इस किस्म के वसवसे आ रहे हैं या इस किस्म के बार बार कोई अमल आप करते हैं, तो उसकी तशख़ीस तो आपका डॉक्टर ही कर सकेगा। मैं आपको इसके नफ्सियाती तरीक़ा इलाज के बारे में कुछ तरीके बताऊंगा, वो शायद आपके लिए मददगार साबित हों। पहली बात ये ज़हन में रखनी है कि इस किस्म के ख़यालात आम या नॉर्मल बंदे को भी बाज़ वक़्त आ रहे होते हैं, लेकिन वो इसको ज़्यादा अहमियत नहीं देता या इन पर तवज्जो नहीं देता, इसलिए ये उस पर गलबा नहीं पा सकते। जो ज़्यादा नेक या परहेज़गार लोग होते हैं, उनमें चांस ज़्यादा होता है कि इस किस्म के ख़यालात आएँ। सहाबा कराम जो थे, उनको भी बाज़ औक़ात ऐसे ख़यालात आते थे और वो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बारे में बात करते थे। जो नेक और परहेज़गार लोग होते हैं, उन पे बाज़ औक़ात एक कैफ़ियत आ जाती है जिसको कब्ज़ बोलते हैं, जिसमें वो डिप्रेशन महसूस करते हैं और जो इबादत हैं और बाकी जो चीज़ें हैं, उनमें उनको उतना मज़ा नहीं आ रहा होता और इस किस्म के ख़यालात भी उनको इस कैफ़ियत में आ सकते हैं। दूसरी बात ये ज़हन में रखनी है कि ये तो सोच है और एक वसवसा है, और हदीस शरीफ है कि वसवसे का उस वक़्त तक कोई गुनाह नहीं होता जब तक कि उस पे अमल ना किया जाए। तीसरी बात जो ज़हन में रखनी है वो ये है कि जिस तरह निमोनिया या कोई और बीमारी होती है, उसकी मुख्तलिफ़ अलामात होती हैं, जैसे कि छाती में दर्द, बुखार, खांसी आना या कमज़ोरी होना। इसी तरीके से ओसीडी या दूसरी जो नफ्सियाती आर्ज़ें हैं, उनकी भी चंद अलामात होती हैं और ये जो ख़यालात आ रहे हैं, उन्हीं अलामात का हिस्सा हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको इस किस्म के ख़यालात आते हैं, तो आप एक बीमारी की वजह से इस तरह सोच रहे हैं, कोई जानबूझकर तो नहीं सोच रहे। और एक दूसरी हदीस शरीफ है जो ये हमें समझाती है कि मोमिन को अगर एक कांटा भी चुभता है तो उसके लिए सवाब है और उसके गुनाह माफ़ होते हैं। तो अगर आपको ओसीडी या इस किस्म के कोई और नफ्सियाती आर्ज़ा लाहक है, तो आप तो तकलीफ़ में हैं, आपके तो कई गुनाह माफ़ हो रहे हैं, हालांकि आप समझ रहे हैं कि आप बहुत गुनाहगार हो रहे हैं और कहीं खुदा न खास्ता कुफ्र का शिकार हो गए हैं। चूँकि ओसीडी या इस किस्म की दूसरी जो नफ्सियाती बीमारियां होती हैं, उसमें इंसान अपनी सोच को और जो मनफी सोच होती है उसको बहुत ज़्यादा अहमियत देता है। वो ये समझता है कि एक सोच अगर आ गई तो वो 100% सच साबित हो जाएगी या पहले से सच साबित हो चुकी है, और उसके सच साबित होने की सूरत में जो नुकसान होगा अपने को या दूसरों को, सारी ज़िम्मेदारी उसी की होगी। इसीलिए वो अपनी सोच को हर सूरत में कंट्रोल करना चाहता है, और वो जितना कंट्रोल करने की कोशिश करता है, उतना ही वो सोच जो है वो ज़्यादा उस पर हमला आवर होती है। जो भी सोच आती है
اس میں ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس سوچ کے سچ ہونے کا امکان کتنا ہے، اور اس کے حق میں کیا دلیل ہے اور اس کے خلاف کیا دلیل ہے۔ اس کو کسی دوسرے انداز سے ہم کیسے دیکھ سکتے ہیں، اور حقیقت میں کیا ہو جائے گا اور زیادہ سے زیادہ کیا ہو جائے گا، اور اول تو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے کیونکہ یہ ساری سوچ ہے اور اس کے سچ ثابت ہونے کا امکان نہ ہونے کے برابر ہے۔ لیکن خدا نخواستہ کبھی کسی اسٹیج پہ کوئی بات ہوئی تو جب ہوگی دیکھی جائے گی۔ ان کیفیات میں انسان کئی دفعہ اپنے کو، دوسروں کو اور ہر چیز کو 100% مکمل یا 100% دیکھنا چاہ رہا ہوتا ہے، اور اگر تھوڑی بہت کمی بیشی رہ جائے اپنے میں یا دوسروں میں تو وہ اس کے لیے پریشانی کا سبب بن جاتی ہے۔ اسی طریقے سے وہ اپنے پہ اور دوسروں پہ اچھا ہونے یا برا ہونے کے فیصلے یا ججمنٹس دے رہا ہوتا ہے۔ یہاں ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ 100% یا 100% چیزوں کا ہونا تو شاید ایک سراب کی طرح ہے، وہ ممکن نہیں ہے۔ ہم اپنی پوری کوشش کر سکتے ہیں اور اس کے قریب تک پہنچ سکتے ہیں، اس لیے ہمیں پرسنٹیج کے لحاظ سے بات کرنے کی ضرورت ہے، یعنی ہمیں پرسنٹیج پلیئر ہونے کی ضرورت ہے کہ یہ کام میں نے کیا ہے تو یہ 99.5% درست ہوا ہے اور 0.5% اس میں کمی رہ گئی ہے۔ پرفیکشن کے ساتھ ساتھ انسان میں انسرٹینٹی یا غیر یقینی صورتحال کو برداشت کرنے کی صلاحیت بھی تھوڑی کم ہو جاتی ہے۔ اب حقیقت تو یہ ہے کہ جس طرح پرفیکشن ممکن نہیں ہے، اس طرح 100% سرٹینٹی بھی ممکن نہیں ہے، اور تھوڑی بہت انسرٹینٹی یا غیر یقینی صورتحال کے ساتھ ہمیں زندہ رہنا پڑتا ہے۔ بعض لوگوں کے ذہن میں پاکی ناپاکی کے بارے میں خیالات آ رہے ہوتے ہیں، اور ان سے نمٹنے کے لیے وہ بار بار اپنے ہاتھ دھوتے ہیں یا نہاتے ہیں یا وضو کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کی تسلی نہیں ہوتی۔ ان کو اپنے ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ جب کہیں پر پانی میسر نہیں ہوتا تو وہاں پر وضو کیسے کیا جاتا ہے۔ تو اس کے لیے جو ہے طریقہ کار یہ ہے کہ آپ تیمم کریں، اور تیمم آپ کسی پتھر یا ریت یا مٹی سے آپ کرتے ہیں۔ تو اگر پتھر یا مٹی یا ریت لگا کر آپ کا تیمم ہو جاتا ہے، اس کے بعد آپ نماز پڑھ لیتے ہیں، تو آپ اگر پانی استعمال کر وضو کریں گے تو پھر آپ کی نماز کیوں نہیں ہوگی؟ سب سے مفید بات تو یہ ہوگی کہ آپ میں یہ صلاحیت آ جائے کہ اس قسم کے پریشان کن خیالات اگر کبھی آئیں تو آپ ان خیالات کا مشاہدہ کر سکیں، ان کو آبزرو کر سکیں، ان سے بچیں نہیں، ان سے لڑیں نہیں، اور ان پہ عمل نہ کریں، یا اگر عمل کرنا بھی ہے تو اس کی اپوزٹ یا ضد والی بات پہ عمل کریں۔ جیسے کہ اگر آپ کو یہ خیال آتا ہے کہ جی میں نے ہاتھ دھونے ہیں اور اس کے بعد کھانا کھانا ہے، تو آپ ہاتھ دھوئے بغیر جو ہے وہ کھانا شروع کر دیں۔ آپ کے ذہن میں جو خیالات آ رہے ہیں آپ وہ نہیں بن جاتے۔ مثلا اگر آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں تو آپ ٹی وی تو نہیں بن جاتے، آپ کی اویئرنیس میں یا آگاہی میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں، لیکن آپ ٹی وی تو نہیں ہیں۔ آپ کی جو کانشیسنس لیول ہے اس میں آپ آگاہ ہیں کہ آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں۔ اسی طریقے سے جو آپ کو خیالات آتے ہیں آپ وہ خیالات نہیں بن جاتے، آپ کی جو آگاہی ہے اس میں وہ خیالات ہیں، اور آپ کا جو شعور ہے یا کانشیسنس ہے اس میں آپ آگاہ ہیں کہ آپ اپنے خیالات کا مشاہدہ کر رہے ہیں۔ اس طرح خیالات یا دماغ سے ایک فاصلہ پیدا کرنے کے لیے آپ اپنے دماغ کو یا خیالات کو کوئی نام دے سکتے ہیں، جیسے کہ احمد ہے یا انور ہے، اور آپ اس سے کہہ سکتے ہیں کہ بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے خطرے سے آگاہ کیا ہے اور میں اس کا خیال رکھوں گا۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو مفید لگی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ بہت شکریہ۔